बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सामीन, एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। सामीन किराम, अल्लाह करे आप जहाँ भी हों हमेशा खुश रहें, आबाद रहें। मुझे बस दुआ में याद रखा करें। बहुत सारे लोग बहुत सारी मोहब्बतों से नवाजते हैं, बहुत बहुत मेहरबानी, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। जब से ये मैंने असबाक शुरू किए मकामात के, बहुत सारे लोगों के बहुत सारे सवालात मुझे आते हैं व्हाट्सएप पर और यूट्यूब पर, जिनमें बहुत अहम सवालात हैं। मैं समझता हूँ कि उन पर लाजमी गुफ्तगू होनी चाहिए। आज का सबक जो है हमारा, वो मेरा गले के ऊपर है। गले की हिफाजत कैसे हो सकती है, या कारी के लिए गले के हवाले से क्या क्या किस चीज़ से परहेज़ करना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये इंशाल्लाह आपके सामने इस वीडियो में अर्ज़ करूँगा। बहुत सारे सवालात में से एक सवाल ये होता है, क्योंकि मेरे ज़्यादातर जो सवाल जो मेरे असबाक हैं वो मकामात के हवाले से हैं, तो इस पर अक्सर लोग मुझे कुछ सवालात करते हैं। मसलन एक सवाल ये होता है कि मकामात में कुरान पाक पढ़ने के क्या दलीलें हैं आपके पास। अगर कोई दलील मैंने पिछले वीडियोस में दी तो बाद हजरात ने उसके हवाला मुझसे मांगा। इंशाल्लाह मैं इस सवाल का जवाब तफसील के साथ तैयार कर रहा हूँ, इंशाल्लाह आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि सहाबा में से कौन कौन से हजरात कुरान पाक को खूबसूरत तरन्नुम के साथ पढ़ने के कायल थे। इसी तरह फिर ताबईन, फिर तबा ताबईन, और फिर इस पर हमारे सलफ़ का क्या क्या इसमें रहा है दलाइल, जो आपकी खिदमत में इंशाल्लाह पेश करूँगा। दूसरा सवाल ये होता है कि मकामात में सीखना चाहता हूँ और मैं उसके लिए क्या करूँ कि मुझे मकामात आ जाएं। अच्छा, एक सवाल ये भी होता है कि मुझे मकामात समझ नहीं आते। आप रस्त पढ़ते हैं या बयात पढ़ते हैं या सीखा पढ़ते हैं या नावंद पढ़ते हैं, मेरी तो सारी तकरीबन एक हैं, तो मुझे फ़र्क नहीं करना आता कि ये मकाम सीखा है, ये हिजाज है, ये नाहवंद है, ये बयात है, ये रस्त है, तो मुझे कैसे फ़र्क मालूम होगा। इस पर इंशाल्लाह इस पर भी मैं आपकी खिदमत में एक वीडियो अर्ज़ करूँगा। और भी एक ये सवाल होता है कि मकामात में सबसे अच्छा मकाम कौन सा है, इंशाल्लाह इस पर भी अर्ज़ करूँगा। बहरहाल मैं अब अपने असल मकसूद की तरफ आता हूँ। और भी बहुत सारे सवालात हैं, जैसे हाँ, एक सवाल ये भी होता है कि मेरा सांस बहुत छोटा है, मैं पढ़ता हूँ तो मेरा सांस लंबा नहीं है, तो मेरा सांस लंबा कैसे हो सकता है। तो इंशाल्लाह इस पर भी मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। आज का जो सबक है, आज का हमारा जो ये वीडियो सबक समझ लें या आज की जो वीडियो समझ लें कि ये गले के हवाले से है कि मैं एक कारी हूँ, या मैं कुरान पाक पढ़ता हूँ, या मैं एक नाते पाक पढ़ने वाला नातखा हूँ या मुंशिद हूँ, तो मुझे गले के हवाले से किस किस चीज़ से परहेज़ करना चाहिए, मुझे कौन कौन से काम अपनाने चाहिए और किस किस काम को मुझे छोड़ना चाहिए, जिसकी वजह से गला मुतासर ना हो या गला ताकतवर हो, या ऐसी गुफ्तगू इंशाल्लाह आज की इस वीडियोज़ में अर्ज़ करूँगा। कोशिश करूँगा कि मैं अपने इस गले के इस हवाले से जो गुफ्तगू हो बहुत मुख्तसर हो, लेकिन मेरा ख्याल है लंबी हो जाएगी, तो मैं 2 वीडियो में या 3 वीडियो में आपके सामने अर्ज़ करूँगा। इसी चैनल पर एक वीडियो के बाद दूसरी तीसरी इंशाल्लाह पेश करूँगा। लाजमी समाअत फरमाइएगा, बहुत फ़ायदा होगा। चले मैं अब अपने मकसूद की तरफ आता हूँ। तो सामीन, इस हवाले से 3 चीज़ें आपके सामने अर्ज़ करनी है। सबसे अहम बात यह कि मैं किन किन चीज़ों से परहेज़ करूँ अपने गले के लिए, हिफाजत के लिए, गले की मजबूती के लिए किन किन चीज़ों से परहेज़ करूँ, एक बात। दूसरी बात ये कि गले को ताकतवर बनाने के लिए मैं क्या काम करूं, क्या काम अपनाऊं। तीसरी चीज़ खाने के हवाले से कि मैं कौन सी चीज़ें खाऊं जिससे मेरा गला मजबूत हो जाए और ताकतवर हो जाए और आवाज़ खूबसूरत हो जाए। तो 3 चीज़ें आपके सामने अर्ज़ करनी है।
پہلی چیز پرہیز ہے. اس پر میں ایک واقعہ آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. تقریباً آج سے کوئی 12-13 سال پہلے کی بات ہے. شیخ انداوی صاحب تشریف لے کے ہمارے یہاں فیصل آباد میں. رات کو محفل اس نے قرات تھی تو دوپہر کو تشریف لے آئے تھے. ہوٹل میں ٹھہرے تھے، سرینا ہوٹل میں. بڑا اچھا ہوٹل ہے. اس میں تقریباً پورا ہوٹل اے سی ہے. تو ہم جب شیخ انداوی کو ملنے گئے ان کے کمرے میں تو پورے ہوٹل میں اے سی تھا، اور جب ان کے کمرے میں گئے تو کمرے کے اندر گرمی تھی. ہم بہت حیران ہوئے کہ دل میں بات آئی کہ یار شیخ انداوی اتنے بڑے قاری ہیں، یہ ہوٹل والوں نے ان کے کمرے کے اے سی تک نہیں چلایا. خیر ملاقات ہوئی، بیٹھے. شیخ انداوی صاحب تھوڑی دیر اٹھتے ہیں اور اے سی کے سامنے جاتے ہیں، ہوا ہاتھ سے ایسے کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اور آ کے بیٹھ جاتے ہیں. بڑے حیران ہوئے ہم. تو مجھے کچھ عربی آتی تھی کیونکہ مکہ مکرمہ کے وہاں رہا ہوں. تو ساتھیوں نے مجھے کہا کہ آپ ان سے پوچھو کوئی بات ہے، کوئی مسئلہ ہے، ہمیں بتائیں، ہم ان ہوٹل والوں سے بات کرتے ہیں. ہمارے ذہن میں یہ تھا کہ شیخ انداوی کہیں گے کہ بھی ابھی تک اے سی نہیں چلا. شیخ انداوی نے کہا ہوگا کہ بھی اے سی چلانا ہے، اور اے سی ابھی تک نہیں چلا. شیخ انداوی ابھی دیکھ رہے کہ بھی اے سی نہیں چلا. تو شیخ انداوی نے بالکل الٹ بات کی. کہا کہ جب میں کمرے میں آیا تھا تو وہ بہت اے سی چلا ہوا تھا، تو میں نے ان کو کہا اے سی بند کریں، اور یہ ابھی تک اے سی سے ہوا آ رہی ہے. تو وہ ہوا جب دیکھی تو ہوا آ رہی تھی لیکن ٹھنڈی نہیں تھی. تو شیخ انداوی اس بات سے بھی ناراض ہو رہے تھے کہ میں نے کہا ان کو اے سی بند کریں، انہوں نے اے سی بند نہیں کیا، فین چلایا ہوا ہے، ہوا اس میں آ رہی ہے، لہٰذا ان کو کہے کہ یہ اے سی بند کریں. ساتھ بیٹھ کے شیخ انداوی کے. تو میں نے، کیونکہ میری ابتدائی دور تھا، آتا ہوتا کچھ نہیں تھا، ابتدائی میں تلاوتیں شروع کر رہا تھا محافل میں. تو میں نے شیخ انداوی سے گلے کے حوالے سے گفتگو کی. میں نے کہا آپ ماشاءاللہ محافل میں آپ 1-1 گھنٹہ پڑھتے ہیں اور زور لگاتے ہیں اور آپ کے گلے کو کوئی فرق نہیں پڑتا، تو مجھے کچھ نصیحتیں کریں اس حوالے سے کہ میں اپنے کس چیز سے پرہیز کروں گلے کے لیے. تو شیخ انداوی نے 3 چیزوں کے بارے میں مجھے عرض کیا. سب سے اہم بات یہ انہوں نے مجھے کہی کہ آپ لال مرچ نہ کھایا کریں. پہلی بات انہوں نے کیا کی؟ لال مرچ نہ کھایا کریں. تو سامعین، میرا نہیں خیال کہ ہمارے پاکستان میں کسی جگہ پر، میں شاید KPK کی بات نہیں کرتا، میں اپنے پنجاب کے والے سے بات کرتا ہوں، کہ شاید کسی گھر کے اندر لال مرچ نہ ڈالتے ہوں کھانے میں. تقریباً ہر گھر میں ہے. بہرحال اس سے پرہیز کرنا چاہیے. تو پھر سوال یہ ہے کہ بھی میں پھیکا کھانا کھاؤں گا؟ نہیں. تو انہوں نے کہا کہ بھی آپ لال مرچ کے بجائے آپ کالی مرچ ڈال لیں، آپ سبز مرچ ڈال لیں، لیکن بہرحال لال مرچ گلے کے لیے نقصان دہ ہے. اور بالخصوص مسالے دار جو کھانے ہمارے یہاں بنتے ہیں ان سے پرہیز کرنا چاہیے. پہلی بات. دوسری بات انہوں نے کی کہ آپ ٹھنڈا پانی نہ پیا کریں، ٹھنڈا پانی نہ پیا کریں. پھر انہوں نے اس کے ساتھ یہ بات بھی کی، پھر پانی کون سا پینا ہے؟ آپ وہ والا پانی پئیں جو میں کہہ سکوں کہ یار یہ گرم نہیں ہے، یہ نہ کہہ سکوں کہ یہ ٹھنڈا ہے. آپ میری بات سمجھ رہے ہوں گے. ایک ہوتا ہے میں کہوں کہ پانی ٹھنڈا ہے مطلب، اور ایک بات یہ کہ میں کہوں کہ یار یہ پانی گرم نہیں ہے، مطلب اتنا ہلکا ٹھنڈا ہو کہ میں یہ کہہ سکوں کہ یہ پانی ہاں ٹھنڈا ہے، گرم نہیں ہے، یہ کہہ سکتا ہوں. صحیح ٹھنڈا تو بالکل نہیں پینا چاہیے. تو پانی کس طرح کا پینا چاہیے؟ بہت ہلکا ٹھنڈا، جس کو میں کہہ سکوں کہ گرم نہیں ہے. اچھا، دوسری بات انہوں نے جو پانی کے حوالے سے کی، ٹھنڈے پانی کے حوالے سے کی، اس کے اندر انہوں نے یہ بھی کہا کہ برف والا پانی کبھی نہ پئیں، برف والا پانی کبھی نہ پئیں، چاہے وہ گرم ہی کیوں نہ ہو جائے. تو برف کے اثرات اتنے خطرناک ہیں اس کے لیے کہ وہ پانی گرم ہونے کے بعد بھی گلے کے لیے نقصان دہ ہے. 2 چیزیں ہو گئیں. تیسری چیز انہوں نے مجھے یہ بات کی کہ آپ کوشش کیا کریں کبھی پنکھے کی ہوا کے نیچے یا اے سی والے کمرے میں نہ بیٹھیں. آپ جس کمرے میں بیٹھیں ہلکا ہلکا وہ مطلب
ज़्यादा ठंडा ना हो। कहने का मकसद ये है कि नॉर्मल उसका मौसम हो तो वो आपके गले के लिए फ़ायदा मंद होगा। इंशाल्लाह मैं इस पर आपके साथ अगली जो गुफ्तगू है उसके अंदर एक इशारा करूँगा कि भाई ये ठंडे हवा में या ठंडी जगह पर बैठना या पंखे के नीचे बैठना या एसी के सामने बैठने से क्यों नुकसान है, इंशाल्लाह मैं अगली वीडियो में आपके सामने अर्ज़ करूँगा। तो बहरहाल शेख अंदावी साहब हाफिज़ल्लाह ताला दामत बरकातुहुल आलिया उन्हें 3 चीज़ों के बारे में कहा कि आपने लाल मिर्च नहीं खानी, उसकी जगह आप काली मिर्च खाएं, उसकी जगह आप सब्ज़ मिर्च डाल लें मुनासिब अंदाज में। और दूसरी चीज़ उन्होंने कहा कि ठंडा पानी नहीं पीना और बर्फ़ वाला पानी तो बिल्कुल नहीं पीना, चाहे वो गर्म ही क्यों ना हो जाए। तीसरी चीज़ कि पंखे की हवा के नीचे नहीं बैठना या ठंडी हवा में नहीं बैठना। अगर आपको बैठना पड़े तो इंशाल्लाह मैं आगे वीडियो में आपके सामने इंशाल्लाह इस बात अर्ज़ करूँगा। अच्छा, परहेज़ होने के हवाले से क़ुर्रा हज़रात से कुछ मुशावरत वग़ैरह भी होती रहती है गले के हवाले से, क्योंकि क़ुर्रा हज़रात से उठना बैठना हो जाता है तो चावल भी इंसान के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं गले के लिए। बहुत सारे हज़रात ऐसे हैं चावल नुकसान नहीं देते, लेकिन आम तौर पर चावल इंसान के लिए नुकसानदेह है गले के लिए। अच्छा, अगर बिलफ़र्ज़ आप तालिब इल्म हैं मदरसे के और आपके पास इस तरह का नहीं है, आप नहीं कर सकते कि आप बाहर से खाना खाएं और मदरसे के अंदर चावल बने हैं, तो फिर आप क्या करेंगे? देखिए, सबसे अहम बात यह है, चावल ज़्यादा नुकसान तब होता है जब आप चावल खाते हैं और बिलखुसूस वो वाले चावल जो घी में बने होते हैं और उन चावलों के बाद आप ठंडा पानी पी लेते हैं, तो ये इंतहाई नुकसानदेह है गले के लिए। मैंने चौथी बात अर्ज़ की कि हमने चावल नहीं खाने, ठीक है। अब मैं अर्ज़ करता हूँ, अगर बिलफ़र्ज़ तालिब में मजबूरन आपको चावल खाने पड़ते हैं या आपने खा लिए, किसी जगह पे गए, किसी दावत पे आप चले गए, आपने चावल खा लिए, तो आपको फिर क्या करना चाहिए? आप ये कोशिश करें कि चावलों के बाद आप चाय ज़रूर पिएं या कहवा बना कर पी लें या गर्म पानी पी लें, हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा, ताकि वो जो घी के असरात हैं या जो कुछ भी नुकसान हो सकता है गले को चावलों के हवाले से, तो वो गला साफ़ हो जाए गर्म पानी की वजह से या गर्म कहवे की वजह से या चाय की वजह से। यहाँ पर एक और बात मैं अर्ज़ करूँ, बाज़ मेरे भाई भी हैं बड़े, उन्होंने कहा कि हुक्मा का ये कहना है कि अगर चावलों के बाद अगर आप 3-4 खजूर खा लेना तो वो गले के लिए या जो नुकसानात हैं चावल के लिए बाज़ मतलब जो इंसान को हो जाते हैं, तो खजूर खाने से वो नुकसान नहीं होगा इंशाअल्लाह। तो अगर बिलफ़र्ज़ आपको चावल खाने पड़े, आप कोशिश करें उसके बाद कोई गर्म चीज़ पिएं या आप लाजमी तौर पर 2-3-4 खजूरें ले लें। एक बात, अगली चीज़ परहेज़ की है, कोशिश करें कि जो खाना आप बनाएं वो तेल वाला बनाएं, घी वाला ना हो। बिलखुसूस सर्दियों के अंदर तो कोशिश करें घी वाला खाना ना खाएं। अच्छा, बिलफ़र्ज़ मैं फिर वही बात करूंगा कि आप नहीं कर सकते, तो आपको क्या करना चाहिए? मैं फिर वही बात कहूँगा कि घी वाला अगर आपने सालन खाया है तो आपको चाहिए कि उसके बाद आपने गले की हिफाजत के लिए लाजमी तौर पर चाय या कोई गर्म चीज़ ऐसी पिएँ, ताकि वो घी अगर जमा हो यहाँ पर तो फ़ौरन वो ख़त्म हो जाए। एक चीज़ और भी अपने दोस्त अहबाब से सुनने में आई कि गले के नुकसानदेह है कि तरी वाला सालन जिसके ऊपर घी हो तो वो गले के लिए बहुत नुकसानदेह है। देखें, आपने कभी सर्दियों में खाना खाया होगा या जो ठंडे इलाके वाले लोग हैं वो जब घी में खाना बनाते हैं तो आपने देखा होगा कभी कुछ देर अगर सालन पड़ा रहे ना तो वो घी ऊपर जम जाता है ठंडक की वजह से। मेरे भाइयों, इसी तरह मैं अगर घी गर्म ही खा लिया मैंने, ऊपर से मैंने अगर ठंडा पानी पी लिया तो वो जो घी इधर लगा हुआ है गले में, वो ठंडे पानी की वजह से वो इधर जम जाएगा और आपका गला बंद हो जाएगा। ये तजर्बे की बात है। मैं एक और बात भी अर्ज़ करूं, मैं कोई हकीम नहीं हूं,
میں سب سے اچھی بات یہ کہ اگر آپ کو کوئی گلے کے مسائل آپ کسی حکیم سے رابطہ کریں، لیکن میں وہ ٹوٹکے آپ کو بتا رہا ہوں جو تقریباً کوئی 13-14 سال کے اندر سمجھ میں آئے کہ بھی یہ گلے کے لیے نقصان دہ ہے اور یہ گلے کے لیے اچھا ایک بڑی اہم بات جو گلے کے حوالے سے پرہیز کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ مشق کے بعد یا آپ کسی محفل میں تلاوت کرتے ہیں، تلاوت کے بعد آپ کبھی بھی پانی نہ پئیں۔ آپ کوشش کریں کبھی بھی پانی نہ پئیں۔ میں پھر کہتا ہوں، آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر مشق کر رہے ہیں قرآن پاک پڑھنے کی، تلاوتوں کی، یا آپ کسی محفل میں تلاوت کر کے ابھی اپنے تلاوت کرنے کے بعد آپ پیچھے آ کے بیٹھے ہیں، تو آپ پانی نہ پیئے میرے عزیز بھائی، انتہائی نقصان دہ۔ میں اس پر آپ کے ایک واقعہ سنا کر بات ختم کرتا ہوں، بات لمبی ہو رہی۔ حیدرآباد کی محفل تھی، ہمارے حیدرآباد میں ایک جگہ پر میں اور حضرت مولانا رب نواز حنفی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہم اکٹھے ہو گئے ایک محفل میں۔ میری آخری تلاوت تھی اور میری تلاوت کے بعد حضرت کا بیان تھا یا تقریر تھی، تو میں تلاوت کر رہا تھا تو ساتھ میں رب نواز حنفی صاحب تشریف فرما تھے، تو میں جب ایک آیت پڑھتا یا درمیان میں کبھی مجھے گلے کے لیے تھوڑا سا پانی کی ضرورت ہوتی تو میں تھوڑا سا پانی پی لیتا۔ آپ قرآن حضرات جو ہوں گے وہ آپ اس بات کو سمجھتے ہوں گے، تو تھوڑا سا گلے کو تر کرنے کے لیے پانی ہلکا سا پیتا تھا۔ اچھا جب میں پانی پیتا تو رب نواز حنفی صاحب مجھے اس غور سے دیکھتے، ایک مرتبہ دیکھا، 2 مرتبہ دیکھا، میرے دل میں تھی کہ یار یہ مجھے کیوں دیکھتے ہیں۔ بہرحال میں تلاوت ختم کی، جب تلاوت ختم کی تو میرے گلاس میں تھوڑا سا پانی باقی تھا، آدھا گلاس ہوگا، تو وہ میں نے اٹھنے سے پہلے وہ میں نے پانی پیا اور اٹھا اور پیچھے جا کے بیٹھ گیا۔ ان کا بیان ہوا، بیانوں کے بعد ہم مہمان خانے میں چلے گئے، کھانا لگ گیا، کھانے میں میں تھوڑا ذرا دور بیٹھ گیا۔ میری عادت ہے کہ میں بڑے حضرات سے کوئی بیعت بھی نہ ہو جائے، کوئی ایسی بات نہ ہو جائے تو میں دور بیٹھتا ہوں۔ اللہ پاک مجھے آداب کا خیال کر کے پاس بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہتر تو یہ ہے کہ بڑوں کے پاس بیٹھنا چاہیے۔ بہرحال تو رب نواز حنفی صاحب نے ایسے دیکھا اور کچھ ساتھی کو پوچھا عبد الرحمن مکی کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ وہ دور بیٹھے، کہا کہ ان کو میرے پاس بلائیں۔ تو ایک ساتھی ہے، مجھے کہا کہ رب نواز حنفی صاحب آپ کو بلا رہے ہیں۔ میں پاس بیٹھ گیا جا کر، قاری صاحب کیا حال ہے، آپ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ حال احوال الحمدللہ ٹھیک ہوں۔ کہا کہ آپ ناراض تو نہیں ہو گئے میں آپ کو ایک نصیحت کروں؟ میں نے کہا جی فرمائیں۔ میں نے کہا آپ بڑے ہیں تو مجھے تو نصیحت آپ کی لینی چاہیے۔ مجھے کہنے گئے کہ آپ دوران تلاوت پانی کیوں پیتے ہیں؟ تو میں نے کہا وہ گلے کو تھوڑا سا تر کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ اچھا، اس پر تو شاید انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ کہا کہ آپ جب اٹھ کر آنے لگے تھے تو آپ نے گلاس میں جو باقی پانی تھا وہ آپ نے سارا پیا اور آپ اٹھ کے آ گئے، یہ کیوں کیا آپ نے؟ میں نے کہا میں نے مناسب یہ سمجھا کہ میرا بچا ہوا پانی تو میں پی لوں پورا۔ کہا کہ نہیں آپ ایسا نہ کیا کریں۔ تو پھر مجھے خود انہوں نے اپنا واقعہ سنایا کہ بھئی میں تقریر کے بعد اسی طرح پانی پیتا تھا۔ تو کہنے لگے کراچی میں ہمارے ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، انہوں نے مجھے اس طرح پانی پیتے ہوئے دیکھا۔ جب مجھے سب پانی پیتے ہوئے دیکھا تو ڈاکٹر صاحب نے، رب نواز حنفی صاحب فرما رہے ہیں کہ بھی ڈاکٹر صاحب نے رب نواز حنفی صاحب کو نصیحت کی کہ رب نواز حنفی صاحب یہ آپ جو پانی پیتے ہیں یہ آپ کے گلے کے لیے نقصان دہ ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب نے رب نواز حنفی صاحب کو کہا کہ آج آپ 15 منٹ بات کرتے ہیں، کل آپ 10 منٹ پہ آ جائیں گے، آپ کا گلا تھک جائے گا۔ آپ پانی نہ پیا کریں، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ آج 15 منٹ 20 منٹ آپ بولتے ہیں، تقریر کرتے ہیں، آپ پانی نہ پینے کی وجہ سے کل پرسوں 1 ہفتے کے بعد 2 ہفتوں کے بعد 1 سال کے بعد ایسا وقت آئے گا کہ آپ کا گلا مضبوط ہوتا رہے گا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ 1 گھنٹہ بیان کریں گے، تقریر کریں گے اور آپ کا گلا تھکے گا نہیں۔ تو رب نواز حنفی صاحب نے مجھے کہا کہ وہ ڈاکٹر صاحب نے مجھے نصیحت کی اور میں اس دن سے تقریر کے بعد پانی نہیں پیتا، اور مجھے اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ کل
कुछ अर्सा पहले मैं 15 मिनट 20 मिनट बयान करता था, मेरा गला थक जाता था, बैठ जाता था। आज मैं 1 घंटा बयान कर लेता हूँ, 45 मिनट भी अगर मुझे बोलना पड़े तो मैं बोलता हूँ, मेरा गला नहीं थकता। तो मुझे कहा कारी साहब आप जो हैं ये तिलावत के बाद जो पानी पीते हैं इसको ना पिया करें। इंशाअल्लाह आज आप 20 मिनट तिलावत करते हैं, आपका गला अगर थक जाता है तो आप इस अमल की वजह से आप अगर ऐसा करेंगे, मतलब पानी ना पिएंगे, इससे परहेज करेंगे, तो इंशाअल्लाह एक वक्त ऐसा आएगा कि आप आधा घंटा 35 मिनट 40 मिनट 45 मिनट आप तिलावत करेंगे और बेहतरीन तिलावत करेंगे, आपका गला भी बहुत अच्छा चलेगा और आपका गला थकेगा नहीं। आप इसको नोट फरमाएं। तो बहुत अच्छी नसीहत मिली। तो उसके बाद मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश ये आज भी कोशिश ये करता हूँ कि तिलावत के बाद या मशक के बाद मैं पानी नहीं पीता और मुझे उसका बहुत फ़ायदा हुआ। तो आप हज़रात से मैं गुजारिश करता हूँ मशक के बाद या तिलावत के बाद बिल्कुल पानी ना पिया करें, ठीक है। पानी पीना हो आधे घंटे के बाद, 45 मिनट के बाद, 1 घंटे के बाद पी लिया करें और कोशिश करें कि वो भी ठंडा ना हो। तो मेरे अजीज़ भाइयों, मेरा ख्याल है वीडियो लंबी हो गई है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपके सामने अर्ज़ करूँगा कि भाई मुझे गले की हिफाजत के लिए या गले को पुख्ता करने के लिए मुझे क्या क्या अमल करना चाहिए, ठीक है। आज की वीडियोस तो परहेज़ के हवाले से थी और अगली वीडियो इंशाल्लाह आपके सामने अर्ज़ करूँगा इस हवाले से कि मुझे गले की हिफाजत के लिए या गले को पुख्ता करने के लिए, ताकतवर करने के लिए मुझे क्या क्या काम करने चाहिए। मैं काम के हवाले से बात कर रहा हूँ और फिर उसके बाद इंशाल्लाह मेरी वीडियो होगी, तीसरी वीडियो होगी इस हवाले से कि मुझे गले के लिए क्या खाना चाहिए, किस किस चीज़ से खाने से गला ताकतवर होता है या आवाज़ खुलती है या गले की मजबूती होती है। मुझे दुआ में याद रखें। मेरा ख्याल वक्त ज़्यादा हो गया, आपका मैंने टाइम ज़्यादा ले लिया। बहरहाल ये सारी अहम बातें थी, बहुत अहम बातें थी आपके सामने अर्ज़ करनी। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो से बहुत फ़ायदा होगा और लाजमी तौर पर मुझे बताएं। देखिए मैं एक बात आपके सामने अर्ज़ करूँ, मैं आपकी तारीफ़ का भूखा नहीं हूँ, नाराज़ ना होइएगा, मैं आपकी तारीफ़ का भूखा नहीं हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बहुत इज़्ज़त दी है और ये अल्लाह का फ़ज़ल है। लेकिन आप लाजमी तौर पर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि आपको इसका फ़ायदा हुआ। इससे मुझे ये होता है कि जो मैं काम कर रहा हूँ आप लोगों के लिए या जो मेरे पास कुछ है मैं आप लोगों में देना चाहता हूँ, आया लोगों को भी इसका फ़ायदा होता है या नहीं होता। मैं कभी कभी ऐसा हो जाता हूँ कि यार लगता है लोगों को फ़ायदा नहीं होता, ठीक है। तो लाजमी तौर पर कमेंट्स में लाजमी बताया करें कि भाई हमें फ़ायदा हुआ या इस हवाले से आपको कोई और सवाल करना हो तो कमेंट्स में लाजमी मुझसे सवाल पूछें, इंशाल्लाह मैं उसका जवाब लाजमी दूंगा। वहाँ देना हुआ तो वहाँ दे दूंगा, वरना अगर उसके लिए वीडियोस बनानी हुई आज की वीडियो भी लोगों के सवालों की वजह से बना रहा हूँ। बहुत सारे लोगों ने सवाल किया था कि हमारे गले के हवाले से हमें कोई नसीहत करें। तो बहरहाल मुझे इजाज़त दें, आपका खादिम अब्दुर्रहमान मकी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।